वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की ज़्यादा खसारे वाले बिजली फीडर्स को सूबाई हुकूमतों के ताउन से शमसी तवानाई पर मुंतकिल करने का हुक्म। पेशावर और कोयटा इलेक्ट्रिक सप्लाई कंपनियों से पायलट प्रोजेक्ट शुरू करने की हिदायत। बिजली के शोबे में जारी इस्लाहात पर इजलास में कहा, इस इकदाम से खसारे में चलने वाली फीडर्स के नुकसानात में कमी होगी। इन इलाकों में बिजली भी मुसलसल मैसर होगी। ईरान में हुकूमत मुखालिफ मुजाहिरों में शिद्दत आ गई। इंसानी हुकूक के गैर मुल्की इदारों का कहना है कि एहतजाज 100 से ज़ायद शहरों में फैल गया। मुजाहिरों के दौरान अब तक हलाक अफराद की तादाद 47 हो गई। तकरीबन 2500 अफराद गिरफ्तार। ईरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खamenei की इत्तेहाद और यकजहती बरकरार रखने की अपील। कहा, कुछ फसादी अनासर अवामी अमलाक को नुकसान पहुंचाकर अमरीकी सदर ट्रंप को खुश करना चाहते हैं। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ से अमाराती बिजनेस ग्रुप के वफ़द की मुलाकात। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा, दो तरफ़ा ताल्लुकात मज़ीद मुआशी ताउन और सरमायाकारी की जानिब बढ़ा रहे हैं। शेख मोहम्मद बिन ज़ायद अल नहयान के हालिया दौरे पाकिस्तान ने दोनों ममालिक की शराकतदारी को मज़ीद तक़वियत दी और ताउन के फ़रोग़ के लिए साज़गार फ़ज़ा कायम की। हुकूमत बिजनेस टू बिजनेस ताउन को अहमियत देती है। वज़ीर-ए-आज़म ने पाकिस्तान की डिजिटल मईशत में अमाराती सरमायाकारों की बढ़ती हुई दिलचस्पी का खैर मकदम भी किया। अमाराती ग्रुप दामाद का पाकिस्तान में क्रिप्टो और रियल एस्टेट में सरमायाकारी में दिलचस्पी का इजहार। दामाद की मैनेजिंग डायरेक्टर अमीरा संजवानी की नवाज शरीफ, वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज और वज़ीर मुमलिकत और चेयरमैन पाकिस्तान वर्चुअल असासाजात रेगुलेटरी अथॉरिटी बिलाल बिन साकिब से मुलाकात। मार्केट में शफाफियत को तक़वियत देने के लिए रियल एस्टेट और दीगर असासों की रेगुलेटेड टोकन साजी की हिकमत अमली को आगे बढ़ाने पर गौर। ट्रंप ब्रांड और दामाद के इश्तराक से दुबई से अमरीका तक अरबों डॉलर सरमायाकारी की जाएगी। पंजाब के अस्पतालों में सिक्योरिटी गार्ड, वार्ड बॉयज, नर्स और फार्मेसी स्टाफ को बॉडी कैम लगाने का उसूली फैसला। दौरानी ड्यूटी मोबाइल फोन के इस्तेमाल पर पाबंदी लगाने पर इत्तफाक। सिक्योरिटी गार्ड्स के खिलाफ अवामी शिकायत का नोटिस। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज का सरकारी अस्पतालों के लिए नई और जदीद मेडिसिन की लिस्ट और कमेटी बनाने का हुक्म। मरियम नवाज ने कहा कि 80 अरब रुपए मेडिसिन के लिए दे रहे हैं। अद्वियात का ना मिलना नाकाबिल फहम है। अब आवाम के पैसे और वक्त ज़ाया नहीं होगा। नाअहल और कामचोरों को घर जाना होगा। बहाने कबूल नहीं, तरक्की का मतलब नताइज की फराहमी है। हर मनसूबा अवामी खिदमात और मईशत में बेहतरी का सबब बने। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह का तरक्याती मनसूबों की पेशरफ्त से मुतालिक जायजा इजलास से खिताब। तरक्याती कामों में ताख़ीर और लागत में इजाफे पर वज़ीर आला सिंध का इजहार नाराज़गी। कहा, नाक़िस काम और गफलत बर्दाश्त नहीं की जाएगी। अवामी पैसे के ज़मीनी नताइज नजर आने चाहिए। इजलास में वज़ीर आला सिंध को कराची नेबरहुड इंप्रूवमेंट प्रोजेक्ट पर पेशरफ्त पर भी ब्रीफिंग दी गई। मुराद अली शाह की अंदरूनी एहतसाब और निगरानी का निज़ाम मज़ीद मजबूत बनाने और नए मनसूबों से पहले जारी मनसूबे मुकम्मल करने की हिदायत। बलूचिस्तान में आम शहरियों के लिए इलेक्ट्रिक बाइक स्कीम मुतारिफ कराने का फैसला। वज़ीर आला बलूचिस्तान सरफराज बुगटी का कहना है कि इलेक्ट्रिक बाइक्स आसान इक़सात पर दी जाएंगी। तलबा, वर्किंग वुमेन और सरकारी मुलाजमीन को 30% सब्सिडी पर सहूलत फराहम की जाएगी। सूबाई काबीना के इजलास में सरकारी मुलाजमीन के लिए हेल्थ इंश्योरेंस स्कीम मुतारिफ कराने, पेश की मेडिकल अदायगियों और अवामी एंडोमेंट फंड के ऑडिट का भी फैसला। लाहौर हाई कोर्ट का दरख्तों की कटाई पर DG-PHA पर इजहार बरहमी। जस्टिस शाहिद करीम ने रिमार्क्स दिए कि दरख्त काटने में PHA का जो अफसर मुलविस हुआ उसको गिरफ्तार कराएंगे। दरख्तों की कटाई पर SHO को बुलाकर पर्चा दर्ज कराएंगे। कई बार कहा कि पार्क्स को रेस्टोरेंट्स के लिए इस्तेमाल ना करें। स्मॉग के तदारुक से मुतालिक दायर दरखास्तों पर समाअत में अदालत ने कहा कि महकमे माहौलियात सनती यूनिटों की आलूदगी से मुतालिक रिपोर्ट पेश करे। गली मोहल्लों में वॉशिंग स्टेशन पर कार्रवाई क्यों नहीं की जा रही? क्यों इन सर्विस स्टेशन को जुर्माने नहीं किए जा रहे? अदालत ने मुख्तलिफ महकमों से रिपोर्ट तलब करते हुए कार्रवाई आइंदा हफ्ते तक मुलतवी कर दी।
گلگت بلتستان میں مختلف مقامات پر برفباری سے سردی کی شدت میں اضافہ چل رہا بابوسر ٹاپ، نانگا پربت اور بڈوکا ٹاپ پر برفباری کے بعد موسم انتہائی سرد ہو گیا۔ برفباری کے باعث رابطہ سڑکیں بند ہو گئی۔ اس دور میں شدید سردی کا راج، صبح کے اوقات میں کم سے کم درجہ حرارت -19، چلناس میں -11 اور خلات میں -8 ڈگری ریکارڈ۔ کراچی میں گزشتہ رات رواں موسم سرما کی سرد ترین رات رہی، درجہ حرارت 8 ڈگری تک گر گیا۔ خیبر پختونخوا، پنجاب اور سندھ کے مختلف اضلاع میں صبح شدید دھند سے معمولات متاثر ہیں۔ یورپ برفانی طوفان کی لپیٹ میں، تیز ہواؤں اور شدید برفباری سے فرانس اور برطانیہ میں معمولات زندگی درہم برہم، لاکھوں مکانات بجلی سے محروم، درخت اکھڑنے اور برفباری کے باعث متعدد سڑکیں بند، برمنگھم ایئرپورٹ بند، ٹرین سروس اور پروازیں متاثر۔ ایک اور ریجن میں شدید برفباری، ریلوے سروس محدود کر دی گئی، شہریوں کو غیر ضروری سفر سے گریز کی ہدایت۔ محکمہ موسمیات کے مطابق جرمنی میں درجہ حرارت -20 ڈگری سینٹی گریڈ تک گرنے کا امکان ہے۔ بانی پی ٹی آئی کی بہن علیمہ خان کا کہنا ہے کہ سندھ حکومت سمجھدار ہے، اچھی بات ہے کہ راستے نہیں روک رہی، پنجاب میں عوامی مینڈیٹ والی حکومت نہیں، اس لیے راستے روکے۔ علیمہ خان نے کہا کہ پرسوں ان کے وارنٹ جاری کیے، آج جج صاحب خود چھٹی پر چلے گئے۔ علیمہ خان کے خلاف 26 نومبر احتجاج کیس میں سماعت جج کے چھٹی پر ہونے کی وجہ سے کارروائی کے بغیر 12 جنوری تک ملتوی کر دی گئی۔ وفاقی وزیر مصدق ملک کی زیر صدارت اسلام آباد میں ماحولیاتی تحفظ سے متعلق اجلاس، وفاقی دارالحکومت میں الرجی پیدا کرنے والے پیپر ملبری درختوں کی مرحلہ وار کٹائی پر بریفنگ۔ مصدق ملک نے کہا کہ دارالحکومت کے سبزے کے تحفظ پر کوئی سمجھوتہ نہیں ہوگا، قوانین اور قواعد کی مکمل پاسداری کے بغیر کوئی ماحولیاتی قدم نہیں اٹھایا جائے گا۔ اعلامیے کے مطابق اسلام آباد میں پیپر ملبری کے بدلے مقامی پھلدار اور چیر کے درخت لگائے جائیں گے۔ اسلام آباد میں صرف مضر صحت درخت کاٹے جا رہے ہیں، یہ سلسلہ 2024 سے جاری ہے۔ اب تک 29,000 مضر صحت درخت کاٹے جا چکے ہیں۔ کاٹے گئے ہر ایک درخت کے بدلے 3 ماحول دوست پودے لگائے جا رہے ہیں۔ کیپٹل ڈیولپمنٹ اتھارٹی کے ڈپٹی ڈائریکٹر عرفان خان نیازی کی جیو نیوز سے گفتگو، کہا درخت کٹائی کے عمل کی مکمل مانیٹرنگ کی گئی ہے، اس بات کو یقینی بنایا گیا ہے کہ صرف مضر صحت درخت ہی کاٹے جائیں۔ عرفان خان نیازی کا کہنا تھا کہ درخت کٹائی کے عمل میں کسی غیر جانبدار ایکسپرٹ کی خدمات حاصل نہیں کی گئیں، سی ڈی اے کا عملہ ہی کٹائی کی نگرانی کر رہا ہے۔ وفاقی آئینی عدالت کا پرائیویٹ اداروں کے ملازمین کو اولڈ ایج پینشن دینے کا حکم، عدالت نے ای او بی آئی کو تمام درخواست گزاروں کو ماہانہ اولڈ ایج پینشن دینے کا حکم دیا۔ ای او بی آئی کی جانب سے دائر تمام اپیلیں خارج کر دیں۔ وفاقی آئینی عدالت نے لاہور ہائی کورٹ کے 2024 اور 2025 کے فیصلے برقرار رکھے۔ چیف جسٹس امین الدین خان کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ نے قرار دیا کہ سروس کے 6 ماہ یا زائد عرصے کو پورا 1 سال تصور کیا جائے گا۔ لاہور ہائی کورٹ کے فیصلے درست ہیں، مداخلت کی کوئی گنجائش نہیں۔ ڈاکٹر یاسمین راشد نے 9 مئی کے 3 مقدمات میں سزائیں کالعدم کرنے کے لیے لاہور ہائی کورٹ میں اپیل دائر کر دی۔ درخواست میں موقف اختیار کیا کہ ٹرائل کورٹ نے حقائق کا درست جائزہ لیے بغیر جلد بازی میں ٹرائل مکمل کر کے غیر قانونی طور پر سزائیں سنائیں۔ عدالت اپیلوں کے حتمی فیصلے تک تینوں مقدمات میں سزا معطل کرے۔ ڈاکٹر یاسمین راشد نے تھانہ گلبرگ، نصیر آباد اور ریس کورس کے مقدمات میں اپیلیں دائر کی۔ ضلع خیبر کی وادی تیرا کے علاقے میدان میں آپریشن کی تیاری سے متعلق اقدامات، ضلعی انتظامیہ کا کہنا ہے کہ علاقہ مکینوں کی نقل مکانی کل سے شروع ہو جائے گی۔ نقل مکانی کرنے والے ہر خاندان کو 2,50,000 روپے کی ابتدائی مالی امداد دی جا رہی ہے۔ ہر خاندان کو رہائش کے لیے ماہانہ 50,000 روپے دیے جائیں گے۔ ضلعی انتظامیہ کا کہنا ہے کہ آپریشن کے دوران مکمل طور پر تباہ مکان کا معاوضہ 30 لاکھ روپے دیا جائے گا، جزوی طور پر تباہ مکان کا معاوضہ 10 لاکھ روپے مقرر کیا گیا ہے۔ پاکستان میں 5G سروسز کے لیے اسپیکٹرم نیلامی کی بنیادی قیمتوں کا اعلان، نرخ ڈالرز میں مقرر۔ انفارمیشن ٹیکنالوجی اور ٹیلی کمیونیکیشن کی جانب سے پالیسی ڈائریکٹوریٹ جاری کر دیا گیا۔ جنگ میں شائع رپورٹ کے مطابق پالیسی ڈائریکٹو کے اجرا کے بعد فروری میں 5G اسپیکٹرم کی نیلامی کے لیے راہ ہموار ہو گئی ہے۔ ڈالر کی شرح نیشنل بینک آف پاکستان کی TT سیلنگ ریٹ کے مطابق طے کی جائے گی۔ رپورٹ کے مطابق حکومت نے نیکسٹ جنریشن موبائل سروسز 5G کے لیے نیلام کیے جانے والے مختلف اسپیکٹرم بینڈز کی بنیادی قیمت کا ڈالرز میں اعلان کیا ہے۔
बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानियों ने दिसंबर में 3 अरब 58 करोड़ डॉलर्स वतन भेजे। स्टेट बैंक की जानिब से जारी एदाद शुमार के मुताबिक सऊदी अरब में मुकीम पाकिस्तानियों की जानिब से 81 करोड़ डॉलर, अमारात से 72 करोड़, जबकि बरतानिया में मुकीम पाकिस्तानियों ने 56 करोड़ डॉलर भेजे। यूरोपीय ममालिक में रहने वाले पाकिस्तानियों ने 49 करोड़ डॉलर्स वतन भेजे। साल 2025 की औसत माहाना तरसीलात 3 अरब 34 करोड़ डॉलर रही। अमरीकी नाज़िम उल-अमूर नेटली बेकर की चेयरमैन PVARA बिलाल बिन साकिब से मुलाकात। दोनों ममालिक के दरमियान मुसलसल रवाबित और बाहमी ताउन के आज़म पर जोर। गवर्नर सिंध कामरान टिसोरी की सऊदी अरब के सूबे तबूक के गवर्नर प्रिंस फहद बिन सुल्तान बिन अब्दुल अजीज़ से मुलाकात। पाक सऊदी ताल्लुकात, बाहमी ताउन और इलाकाई उमूर पर तबादला ख्याल। यूक्रेन के दारकूमत कीव समेत मुख्तलिफ शहरों पर रूस के हाइपरसोनिक मिसाइल और 242 ड्रोन से हमले, 4 अफराद हलाक, दर्जनों जख्मी हो गए। यूक्रेनी फजाइया के मुताबिक रूस ने 36 मिसाइल और 242 ड्रोन फायर किए, जिनमें से 226 ड्रोन और 18 मिसाइल मार गिराए गए। कीव में रिहायशी इमारतों में आग भड़क उठी, जबकि इमदादी कारकुन भी हमलों की जद में आए। यूक्रेनी वज़ीर ख़ारजा का कहना है कि यह हमला यूरोप की सलामती के लिए खतरा और नेटो इत्तेहादियों का इम्तिहान है। रूस का कहना है कि हमले सदर पुतिन की रिहाइश पर ड्रोन हमले के जवाब में किए गए। और दम्बोला में पाकिस्तान और श्रीलंका के दरमियान दूसरा T20 मैच बारिश के बायस ताखीर का शिकार। अब तक मैच का टॉस भी नहीं हो सका। पाकिस्तान को 3 मैचेस की सीरीज में 1-0 की बढ़तरी हासिल है। पहली T20 में पाकिस्तान ने श्रीलंका को 6 विकेटों से शिकस्त दी थी।